हैं, हुकूमतें उससे निमटती किस अंदाज से हैं। यहाँ पे 3 मरहलों पे काम हुआ। जब हम स्वात में आज बात कर रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि जो सैलाबी रेला था और जो कि 2010 से बड़ा सैलाब था बल्कि उससे दुगना था, वो गुजर गए वो रेला। इस वक्त हुआ क्या, सैलाब से पहले क्या हुआ, सैलाब के दौरान क्या हुआ और अब ये आगे क्या इक़दामात हो रहे हैं, ये 3 नुकात पे मैं आपसे मुख्तसरन बात करना चाहूँगा। पहली चीज़ ये कि जब सैलाबी रेला आ रहा था उससे काफ़ी अरसा पहले 2010 के सैलाब के बाद महमूद खान उस वक्त इरिगेशन मिनिस्टर थे, हमारे मौजूदा वज़ीर आला साहब, और उन्होंने यहाँ पे फ्लड प्रोटेक्शन वाल बनाए। उससे आज आप देख रहे हैं कि काफ़ी हमारे देहात जो बचे और नुकसानात नहीं हुए। तो उसकी सबसे बड़ी वजह यही ठहरी कि आपने उससे पहले जो 2010 के सैलाब में आपने देखा, उसके बाद आपने फ्लड प्रोटेक्शन वाल किए, एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव हुआ था अभी रिसेंटली जो कि आपके सामने है, और तीसरा है कि जो वहाँ पे होटल्स वगैरह अभी भी खड़े थे वो अदालतों से स्टे के बाद वहाँ पे खड़े थे, हालांकि पूरा एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव हो गया था। जब रेला आ रहा था तो उससे पहले 2000 सयाह, ये आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि अभी तक आ क्या रहा है कि सैलाबी रेला आ रहा है, उसकी वेडू चल रही है। हुआ क्या, डील कैसे किया गया, आगे क्या कर रहे हैं, इन 3 चीज़ों पे मैं बात कर रहा हूँ। कि पूरी रात मैं आज यहाँ पे कमिश्नर साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब है, जितने हमारे एसीज है, रेस्क्यू 112, इरिगेशन, CNW, उन तमाम को खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि पूरी रात वो जागते रहे और रात को ही इन्होंने 2000 सयाह महफूज मकाम पे मुंतकिल किए। न सिर्फ मुंतकिली मुमकिन बनाई बल्कि इसके साथ साथ उनकी रिहाइश, उनके खाने पीने का सामान और वो तमाम तरसील भी उनको यकीनी बनाई बड़ी इज्जत के साथ। और यहाँ पे होटल एसोसिएशन जो हमारा कालाम का है, उनको भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने भी मेहमान नवाजी की एक आला मिसाल कायम कर दी। तो कोई भी सयाह, ये आप गवाह हैं, कोई भी सयाह हमारा मुश्किल में नहीं रहा। रात को ही सैलाबी रेले से पहले उनको मुंतकिल किया गया, रिहाइश का इंतजाम, खाने का इंतजाम ये हुआ। दूसरी चीज़, जितने भी देहात आ रही थी इसके करीब, इमाम डेरई, ख्वाजा खेला के करीब, मटा के करीब, मध्यन, तकरीबन 250 घराने बनते थे, 250 घराने बनते थे जिनको महफूज मकाम पे उनको भी मुंतकिल किया गया और उनके खाने पीने और उनकी रिहाइश की जिम्मेदारी भी रियासत ने उठाई। बल्कि इसके साथ मैं आपको ये बताना चलूँ कि हमने तमाम अपने नाज़िमीन और कम्युनिटी को इन्वॉल्व किया था। हुजरे खाली थे, घर खाली थे, हमारे पास अशियाए खुर्दोनुश काफ़ी तादाद में थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि उसकी ज़रूरत नहीं आई और वो लोग उस मुश्किल से भी निकल गए। फिर तीसरी चीज़, कुदरती आफात आते हैं, हुकूमतें उससे निमटती किस अंदाज से हैं। यहाँ पे 3 मरहलों पे काम हुआ। जब हम स्वात में आज बात कर रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि जो सैलाबी रेला था और जो कि 2010 से बड़ा सैलाब था बल्कि उससे दुगना था, वो गुजर गया वो रेला। इस वक्त हुआ क्या, सैलाब से पहले क्या हुआ, सैलाब के दौरान क्या हुआ और अब ये आगे क्या इक़दामात हो रहे हैं, ये 3 नुकात पे मैं आपसे मुख्तसरन बात करना चाहूँगा। पहली चीज़ ये कि जब सैलाबी रेला आ रहा था उससे काफ़ी अर्सा पहले 2010 के सैलाब के बाद महमूद खान उस वक्त इरिगेशन मिनिस्टर थे, हमारे मौजूदा वज़ीर आला साहब, और उन्होंने यहाँ पे फ्लड प्रोटेक्शन वाल बनाए। उससे आज आप देख रहे हैं कि काफ़ी हमारे देहात जो बचे और नुकसानात नहीं हुए। तो उसकी सबसे बड़ी वजह यही ठहरी कि आपने उससे पहले जो 2010 के सैलाब में आपने देखा, उसके बाद आपने फ्लड प्रोटेक्शन वाल किए, एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव हुआ था अभी रिसेंटली जो कि आपके सामने है, और तीसरा है कि जो वहाँ पे होटल्स वगैरह अभी भी खड़े थे वो अदालतों से स्टे के बाद वहाँ पे खड़े थे, हालांकि पूरा एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव हो गया था। जब रेला आ रहा था तो उससे पहले 2000 सयाह, ये आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि अभी तक आ क्या रहा है कि सैलाबी रेला आ रहा है, उसकी वेडू चल रही है। हुआ क्या, डील कैसे किया गया, आगे क्या कर रहे हैं, इन 3 चीज़ों पे मैं बात कर रहा हूँ। कि पूरी रात मैं आज यहाँ पे कमिश्नर साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब है, जितने हमारे एसीज है, रेस्क्यू 112, इरिगेशन, CNW, उन तमाम को खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि पूरी रात वो जागते रहे और रात को ही इन्होंने 2000 सयाह महफूज मकाम पे मुंतकिल किए। न सिर्फ मुंतकिली मुमकिन बनाई बल्कि इसके साथ साथ उनकी रिहाइश, उनके खाने पीने का सामान और वो तमाम तरसील भी उनको यकीनी बनाई बड़ी इज्जत के साथ। और यहाँ पे होटल एसोसिएशन जो हमारा कालाम का है, उनको भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने भी मेहमान नवाजी की एक आला मिसाल कायम कर दी। तो कोई भी सयाह, ये आप गवाह हैं, कोई भी सयाह हमारा मुश्किल में नहीं रहा।
رات کو ہی سیلابی ریزے سے پہلے ان کو منتقل کیا گیا. رہائش کا انتظام, کھانے کا انتظام یہ ہوا. دوسری چیز, جتنے بھی دیہات آ رہی تھی اس کے قریب, امام ڈیرے, خواجہ کیلا کے قریب, مٹا کے قریب, مدین, تقریباً 250 گھرانے بنتے تھے. 250 گھرانے بنتے تھے جن کو محفوظ مقام پہ ان کو بھی منتقل کیا گیا, اور ان کے کھانے پینے اور ان کی رہائش کی ذمہ داری بھی ریاست نے اٹھائی. بلکہ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتانا چلوں کہ ہم نے تمام اپنے ناظمین اور کمیونٹی کو انوالو کیا تھا. حجرے خالی تھے, گھر خالی تھے, ہمارے پاس اشیاء خوردونوش کافی تعداد میں تھی, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس کی ضرورت نہیں آئی اور وہ لوگ اس مشکل سے بھی نکل گئے. پھر تیسری چیز, منگورا ایک جو آپ منگورا جس طرح پورا ڈوبتا دکھائی دیا کہ ایک سیلابی ریل آیا اور پورا منگورا شہر جہاں پہ ہم کھڑے ہیں یہ بھی پانی میں ڈوب چکا تھا, آپ کو پتہ ہے. لیکن حکومت کیا کرتی ہے, 24 گھنٹے کے اندر آپ کا منگورا شہر پانی نکال دیا گیا. اس کے لیے 1000 کا تقریباً عملہ استعمال کیا گیا. اس کے لیے آپ نے انجینئرز, آپ نے مشینری, تمام چیزوں کا استعمال کیا, اور 24 گھنٹے کے اندر یہ مثال ہے. اور آج میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ قدرتی آفت تو اللہ کی طرف سے تھی, اللہ کی طرف سے امتحان تھا, لیکن آج یہ ایک سکسیس سٹوری ہے. کیونکہ جب میں سندھ میں حالات دیکھتا ہوں کہ جس طرح لوگ ڈوب رہے ہیں 1 مہینے سے, اور وہ مناظر ہم دیکھ رہے ہیں, ہمارا دل دکھتا ہے. لیکن 24 گھنٹے کے اندر پورا منگورا شہر, سب سے بڑا شہر, پانی میں ڈوب رہا ہے, لیکن کوئی جانی نقصان, اللہ کا شکر ہے کہ اس کو محفوظ کیا گیا. لوگوں کو رات کا کھانا پہنچا دیا گیا, ان کو صاف پانی پہنچا دیا گیا, اور اس کے ساتھ جو پانی یہاں پہ ڈوبتا شہر آپ کو دکھائی دے رہا تھا وہ بھی 24 گھنٹے کے اندر, اللہ کا شکر ہے کہ وہ بھی آپ نے پانی یہاں سے نکال دیا. تیسری چیز کہ اب جب سیلابی ریلا گزر گیا تو ابھی جو نقصانات ہوئے ہیں ان کا کیا کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ موجودہ جو سیاحوں کو آپ نے محفوظ مقام پہ منتقل کر دیا تھا, رہائش کا انتظام بھی کر دیا, کھانے کا انتظام بھی کر دیا, لیکن چونکہ 3 جگہوں پہ کالام کی سڑک وہاں پہ ٹوٹ چکی ہے, تو ایک تو وہاں پہ سڑک کی پوری مرمت جو کہ NHA کی ذمہ داری ہے, CM صاحب نے احکامات دیے ہیں کہ آپ یہاں پہ اس کے اوپر کام شروع کر کے آج رستہ کھول دیں. اگر آپ سے نہیں ہو رہا, ہم خود صوبائی حکومت یہ کرے گی اور ہم یہ رستہ کھول دیں گے. لیکن انتظار نہیں کیا, ہیلی کی سروے شروع کر دی کہ اس سائڈ سے وہاں پہ ان کے لیے ہم کھانے پینے کی اشیاء لے جا رہے ہیں, ان کے لیے سہولیات مہیا کر رہے ہیں, اور وہاں سے جو سیاح ہیں ان کو واپس لے کے آ رہے ہیں. تو ساتھ میں یہ سروس بھی آج صبح سے شروع ہو چکی ہے. اب فائنل چیز کیا ہوگی کہ ہم نے جو 8 سال میں سفر کیا تھا, اور سوات کو جو ہم ترقی کی ایک منزل ہم نے طے کر دی, یہاں پہ انفراسٹرکچر, اگر یہ انفراسٹرکچر نہ ہوتا جو ہم نے 8 سال میں 2010 کے سیلاب کے بعد کھڑا کیا ہے, تو سوات تو بہ چکا تھا. کیونکہ سیلاب جتنا خطرناک اس وقت اور 2010 سے کافی بڑا دگنا سیلاب تھا, تو اللہ کا شکر ہے انفراسٹرکچر کھڑا کیا تھا. اب وہاں پہ جو لاسز ہوئے ہیں, میں آپ کو یہ بتانا چلوں کہ کل رات تک, مطلب آپ کے پریس کلب منگورا کے اندر جو لاسز ہوئے تھے, سکولز وغیرہ, تو وہ اسی دن کے اندر کل رات تک ان کی اسیسمنٹ بھی مکمل ہو چکی تھی, ان کی تمام ڈیٹیلز بھی ہمارے پاس ہیں. اور جو آج کے دن صبح جب ریلا گزر رہا تھا اس وقت تک کتنا نقصان ہوا ہے اس کی اسیسمنٹ ہو رہی ہے. تو جیسے ہی انشاءاللہ یہ موسم ٹھیک ہوتا ہے اس کے اوپر پھر سے کام کا آغاز ہوگا, اور انشاءاللہ وہ ہم جو روڈ انفراسٹرکچر ہمارا تباہ ہوا ہے, جو باقی ہماری کچھ بلڈنگ وغیرہ کو نقصان پہنچا ہے, ان کو ٹھیک کریں گے. لیکن پرائرٹی کیا ہوتی ہے یہاں پہ, میں اس لیے آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا. دیکھیے, انسانوں کی قدر کرنی چاہیے. پہلے مرحلے پہ یہ کبھی نہیں ہوا, 2010 میں ہمارا اتنا نقصان نہ ہوتا اگر پہلے اس قسم کے اقدامات لیے جاتے. ہم نے کیا کیا, سیف مقام تک منتقل کیا, کسی کو ہم نے لائن میں کھڑا نہیں کیا, آپ سب گواہ اس کے. آپ نے, میں کل دیکھ رہا تھا کہ ہیلی سے امپورٹڈ وزیر اعظم ایک تھیلا ہے اور وہ پھینک رہا ہے لوگوں کو, وہ کیچڑ میں ہے, 1 مہینے سے وہ پانی میں ڈوب رہے ہیں. یار انسانوں کی تسلیل مت کرو. اگر ہم گھر گھر تک کھانا پہنچا سکتے ہیں, ہم کسی کو بھی کیمپ میں اور قطاروں میں کھڑا نہیں کرتے. ہمارے حجرے بھی خالی تھے, آپ سب نے اناؤنسمنٹ سنی ہوگی. میں اپنے تمام ناظمین کا, کونسلر کا شکریہ ادا کرتا ہوں, کمیونٹی کا, تمام پوری سوات کی عوام کا, کہ آپ نے اپنے گھر بھی کھول دیے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ جب ہم نے 250 گھرانوں کو منتقل کر دیا جو دریا کے کنارے تھے اور جو سیاح تھے, تو اس کے بعد ہمیں اس کی ضرورت تو پیش نہیں آئی, لیکن گھر گھر دستک دے کے ان تک سامان پہنچا دیا گیا. انسانوں کی تسلیل نہ کرے کہ ہیلی سے آپ ایک بوری پھینک کے وہ کسی انسان کے اوپر لگ رہی ہے, وہ چیخ رہے ہیں. جب ہم سندھ میں لوگوں کو دیکھتے ہیں, اگر ہم 48 گھنٹے کے اندر اپنا سواد کلیئر کر سکتے ہیں, تو آپ 2 مہینے سے اگر لوگ پانی میں ڈوب رہے ہیں, بیماریاں پھیل رہی ہے, تو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ انسانوں کی قدر کرنا سیکھے,
हुकूमतों का ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान हम सबका था, लेकिन हुकूमतों का भी इम्तिहान होता है। हुकूमतें रिस्पॉन्ड कैसे करती है, हुकूमतें रिएक्ट कैसे करती है, ये चीज़ मैटर करती है। और मैं आप सबसे इसमें मीडिया भी साथ है, क्योंकि जो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह इंशाल्लाह सीएम साहब ने अहकामात दिए वो तो बनेंगे, लेकिन इंसान बचाए उनके लिए कोशिश की गई। आपसे ये गुजारिश है कि जिस तरह मिंगोरा शहर डूब रहा था, आप लोगों ने भी पेपर दिए थे अपने चैनल्स को, वो सब मैंने सुने, आपने वो जो मनाजिर दिखाए थे उसके बाद 24 घंटे में किस तरह मिंगोरा आपने साफ कर दिया, प्लीज आज उनको बताएं। और ये हमारे लिए नहीं, ये क्योंकि सिंध डूब रहा है यार, हमारे बहुत सारे इलाके पाकिस्तान में सैलाब है, उनके लिए ये बताए कि हुकूमत करे तो कर सकती है ना। तो एक ये जिस तरह लोगों को महफूज मकाम तक मुंतकिल किया गया, उनके खाने पीने के लिए क्या इंतजाम किया गया, उनके लिए पानी किस तरह पहुंचा दिया गया, उनके लिए जगह किस तरह खोल दिए गए, होटल एसोसिएशन और कम्युनिटी किस तरह हुकूमत के साथ इंतजाम के साथ मिल गई, ये एक सक्सेस स्टोरी है। इसके ऊपर आप बराए करम इसको भी करें, और इंशाल्लाह जो असेसमेंट हो रही है, सीएम साहब के अहकामात दिए गए हैं, इंशाल्लाह वो करेंगे। और जो 3 जगहों पे कालाम की सड़क टूट गई है, राब्ता मुनक़ते है, फिलहाल हेली की सर्विस है, और सीएम साहब ने ये भी बता दिया है कि अगर कल तक उन्होंने इसको ठीक ना किया तो सूबाई हुकूमत खुद आगे बढ़ेगी, बेशक वो वफाकी हुकूमत की चाहता हूँ, क्योंकि मीडिया है, सारा पाकिस्तान, सारा खैबर पख्तूनख्वा मुझे देख रहा है और सुन रहा है, तो थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड में जाऊँगा। इससे पहले तकरीबन कोई 1 महीना पहले सैलाब आया था और उसने टांग को हिट किया था और उस करक को, मैं खुद उधर गया, 1 यूनियन कौंसिल उधर इफेक्ट हुआ था टांग में, और फिर उसके बाद करक में 2 यूनियन कौंसिल इफेक्ट हुए थे। मैं बर वक्त गया, मैं वहाँ पर गया, जो भी गवर्नमेंट के वसाइल थे वो हमने यूटिलाइज़ कर दिए, लोगों को हमने फंड्स प्रोवाइड कर दिए, खाना प्रोवाइड कर दिया, इवन टेंट्स वगैरह सब कुछ, और वहाँ पर इमरजेंसी भी मैंने कुछ फंड्स उनके लिए अनाउंस कर दिए। बेसिकली जब मैं उधर गया तो सबसे बड़ा मसला था जो सैलाब तबाहकारी करता है, वो बेसिकली इंक्रोचमेंट की वजह से करते हैं। बदकिस्मती से यहाँ पर लोगों ने नाले शाले जो है बहुत पहले से, हमारी हुकूमत आने से पहले ये ऑक्यूपाइड थी, ये नहीं कि हमारे दौर नहीं हुआ है, बल्कि हमने तो बड़ी एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव की है पिछले 5 सालों में भी और 4 सालों में भी। लेकिन बदकिस्मती से ये लोग जब ताउन नहीं करेंगे तो ये मसले और भी, खुदा न खास्ता अगर मुस्तकबिल में ये चीज़ हो तो और भी हम इफेक्ट होंगे। उसको तो मैंने कवर कर लिया था। इसके बाद जो दूसरा उसका आया सैलाब का, मैं कल था, खान साहब मेरे साथ थे, मेरे चेयरमैन, मेरे प्राइम मिनिस्टर, मैं उधर गया था डी खानून के साथ और टांग। कल हम गए 2 कैंप्स में हम गए, और वहाँ पर पानी का था, जो टांग में सैलाब आया दोबारा वहाँ पर भी हम चले गए, तो वो पानी अब डी खान की तरफ जा रहा है, डी खान से वो जाके फिर दरिया बुर्द होगा। तो है मसले है, ऐसे नहीं है कि मसले नहीं है। कल जब मैं उधर गया तो बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है, जो इन अहल टोली का हुकूमत है, न NHA उधर नज़र आ रहा था, न NDMA वहाँ पर मौजूद था, सारा जो कुछ कर रहा था वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट उसको कर रहा था, फेस कर रहा था, सब कुछ हम कर रहे थे। हमारे लोग हैं, हम तो करेंगे, लेकिन कुछ इस तरह की चीज़ें हैं जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की कैपेसिटी नहीं है उसमें से। अगर आप देख ले तो ये कोविड-19 को आप देख ले, जिस तरह अल्लाह ने करम किया, लेकिन लीडर था, उसके दिल में पैगम्बर अलैहिस्सलाम बसते थे, वो दिन इस्लाम की बात करता था। 3.5 साल जो हमने गुजारे हैं वो कोविड में गुजारे हैं, लोकस्ट में गुजारे हैं, कभी डेंगू था, लेकिन वो एक तरीके से अल्लाह ने बड़ा करम किया और उसको कवर कर लिया गया। वो क्योंकि इदारे जो फेडरल थे वो हमारे साथ थे, सूबाई हुकूमत के साथ काम कर रहे थे। तो आपने देखा, आपके सबके सामने, आप सबकी आंखों के सामने था। मैं चीख रहा हूँ कल से कि मेरे पास ये वसाइल नहीं है कि मैं हेली भिजवा दूँ, मेरे पास वो नहीं थे। मेरे पास 2 हेलीकॉप्टर थे, एक एक्यूरेली था छोटा जो मैं उसमें आया हूँ। कल मैं जो बड़े हेलीकॉप्टर था MI-17 उसमें मैं गया था, खान साहब के साथ मैंने विजिट किया था। कल मैंने उसको स्पेयर कर दिया और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो आ गया, आप सबके नोटिस में होगा। जहाँ पर राशन की ज़रूरत है, टेंट्स की ज़रूरत होगी, मेरा हेली उधर पहुँचेगा। जहाँ जो हमारे सयाह फंस गए कालाम में या जिधर भी है खैबर पख्तूनख्वा में, इंशाल्लाह उसको रिस्क्यू करेंगे। जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट से हो सकता है हर हद तक मैं जाऊँगा। मुझे अगर डेवलपमेंटल फंड से भी फंड्स काटने पड़े तो मैं काटूँगा। और जो ये फ्लड इफेक्टेड एरिया है, ख्वाह वो चतराल हो, ख्वाह वो टांग हो, डिया खान हो, स्वात हो, कोहिस्तान हो, शांगला हो, जिधर हो, तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, इमरान खान का ये अदना खिलाड़ी वर्कर, आपका वज़ीर आला, आपका अपना वज़ीर आला, ये इंशाअल्लाह हर जगह पहुँचेगा, अपने लोगों के साथ खड़ा होगा। आज जब मैं स्वात आया, कल जो मैं देख रहा था, बड़ी तकलीफ दाद दिन थी मेरी,
کیونکہ ایک تو یہاں سے جو سیلاب گزرا تھا سیلاب ریلا اس نے آگے افیکٹ کرنا تھا چارسدہ کو اور پھر نوشیرہ کو. بڑی پینک تھی وہاں پر. کل جو رات میں نے گزاری ہے میں اپنے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ان ٹچ رہا, ساری ایکٹیویٹیز میں خود مانیٹر کرتا رہا. وہ بڑا پینک تھا لیکن اللہ نے بڑا کرم کر دیا. میں اپنے اللہ کا بڑا مشکور ہوں, شکر گزار ہوں کہ اس طریقے سے نہیں ہوا جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے. اللہ نے ہمیں بچا لیا, یہ اللہ کا بڑا کرم ہے. ہر کسی کو ریسکیو بھی کرائیں گے اور انشاءاللہ اس کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے. اس کے بعد جب دوسرا فیز شروع ہوگا وہ اسیسمنٹ کا ہوگا. جو لوگوں کے نقصانات ہو چکے ہیں, جو پارشلی ڈیمیجز کرے, جو فل ڈیمیجز کرے, ان کو انشاءاللہ بھی فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا جہاں پر اسٹرکچر کی ضرورت ہے. اور لاسٹلی پھر مراد بات کریں گے. میں صرف ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں اور وہ یہ کہوں گا کہ بار بار جب میں اینٹی انکروچمنٹ کی بات کرتا ہوں نا تو اس لیے میں کر رہا ہوں. جب میں اوپر گیا تو آپ دیکھ لیں کہ دریا کے اندر گھر بنے ہوئے ہیں. یہ جو ہوٹل گر گئے ہیں کالام میں آپ دیکھ لیں, جا کے دیکھ لیں, وہ دریا کے ساتھ ہے لیکن میرے گورنمنٹ میں نہیں بنے. آج سے میں یہ کہوں گا ایڈمنسٹریشن یہاں پر موجود ہے, اس کے بعد انشاءاللہ اس پہ میں فوکس کروں گا. جو بھی دریا کے قریب آئے گا اس کے خلاف ایکشن ہوگا. اگر کسی ڈی سی یا اے سی یا کمشنر یا جس نے بھی اس کی سفارش کی وہ نہیں کر سکتا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. آئندہ کے لیے دریا کے کنارے جو ہے ہم اسٹرکچر بنائیں گے اور کوئی بھی ہوٹل اور کوئی بھی گھر نہیں بنے گا. گھر اگر کسی نے بنانا ہے تو اوپر بنا دے, دریا سے اوپر. ہوٹل بنانا ہے تو دریا سے ہوٹل اس کو بنائیں گے. یہ جو نقصانات ہم اٹھا رہے ہیں اس سے زیادہ نقصان اس وجہ سے ہے کہ جو مٹیریل دریا میں آ جاتا ہے, جو بڑے بڑے اسٹرکچر گر جاتے ہیں, پھر اس کی وجہ سے وہ برجز تباہی بربادی کی طرف چلے جاتے ہیں. تو انشاءاللہ اس کو اکیلے یہاں پر سوات میں نہیں پورے خیبر پختونخوا میں ہم اس کو کنٹرول کریں گے انشاءاللہ. اس کے لیے آلریڈی لاز ہم بنا چکے ہیں اور اس کو ضرور ہم امپلیمنٹ کرائیں گے. شکریہ. مقصد کیا ہے اور صوبائی بھی بہت زیادہ ہوئی ہے, صوبائی حکومت کیا کرنی چاہیے؟ اچھا جی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ سب بھائیوں کا مشکور ہوں کہ آپ یہاں پر تشریف لائے ہیں. دیکھیں میں تھوڑا سا خیبر پختونخوا کے حوالے سے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کیونکہ میڈیا ہے سارا پاکستان, سارا خیبر پختونخوا مجھے دیکھ رہا ہے اور سن رہا ہے. تھوڑا سا میں بیک گراؤنڈ میں جاؤں گا. اس سے پہلے تقریباً کوئی 1 مہینہ پہلے سیلاب آیا تھا اور اس نے ٹانگ کو ہٹ کیا تھا اور کرک. میں خود ادھر گیا, 1 یونٹ کونسل ادھر افیکٹ ہوا تھا ٹانگ میں اور پھر اس کے بعد کرک میں 2 یونٹ کونسل افیکٹ ہوئی تھی. میں بر وقت گیا, میں وہاں پر گیا, جو بھی گورنمنٹ کے وسائل تھے وہ ہم نے یوٹیلائز کر دیے. لوگوں کو ہم نے فنڈز پرووائڈ کر دیے, کھانا پرووائڈ کر دیا, ایون ٹینٹس وغیرہ سب کچھ. اور وہاں پر ایمرجنسی بھی میں نے کچھ فنڈز ان کے لیے اناؤنس کر دیے. بیسیکلی جب میں ادھر گیا تو سب سے بڑا مسئلہ تھا جو سیلاب تباہ کاری کرتا ہے وہ بیسیکلی انکروچمنٹ کی وجہ سے. بدقسمتی سے یہاں پر لوگوں نے نالے شالے جو ہے بہت پہلے سے, ہماری حکومت آنے سے پہلے یہ حکومت, یہ نہیں کہ ہمارے دور میں ہی ہوا بلکہ ہم نے تو بڑی اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو کی ہے پچھلے 5 سالوں میں اور 4 سالوں میں. لیکن بدقسمتی سے یہ لوگ جب ٹاؤن نہیں کریں گے تو یہ مسئلے اور بھی خدا نخواستہ اگر مستقبل میں یہ چیز ہو تو اور بھی ہم افیکٹ ہوگی. اس کو تو میں نے کور کر لیا تھا. اس کے بعد جو دوسرا اس کا آیا سیلاب کا, میں کل تھا, خان صاحب میرے ساتھ تھے, میرے چیئرمین, میرے پرائم منسٹر. میں ادھر گیا تھا ڈی خانوں کے ساتھ اور وہاں پر بہت بڑی تباہی ہوئی اور وہاں پر کافی تھا. لیکن الحمدللہ جو وہاں پر ایڈمنسٹریشن ریسکیو کے اداروں نے جو کام کیا ہے وہ میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. سارے ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہیں, جتنے ریلیف کے لوگ ہیں, جتنے پولیس ڈپارٹمنٹ ان کے ساتھ کیا تھا, ان کے وین لوگوں کو سیف جگہ پہنچانے میں وہ بھی استعمال کر رہے تھے. تو کل ہم گئے, 2 کیمپس میں ہم گئے اور وہاں پر پانی کا تھا جو ٹانگ میں سیلاب آیا دوبارہ, وہاں پر بھی ہم چلے گئے. تو وہ پانی اب ڈی خان کی طرف جا رہا ہے, ڈی خان سے وہ جا کے پھر دریا بٹ ہو. تو ہے مسئلے, ایسے نہیں ہے کہ مسئلے نہیں ہے. کل جب میں ادھر گیا تو بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ جو امپورٹڈ گورنمنٹ ہے, جو ان اہل ٹولے کا حکومت ہے, نہ NHA ادھر نظر آ رہا تھا, نہ NDMA وہاں پر موجود تھا. سارا جو کچھ کر رہا تھا وہ پروونشل گورنمنٹ اس کو کر رہا تھا, فیس کر رہا تھا, سب کچھ ہم کر رہے تھے. ہمارے لوگ ہیں, ہم تو کریں گے لیکن کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں جو پروونشل گورنمنٹ کی کیپیسٹی نہیں ہے اس میں سے. اگر آپ دیکھ لیں تو یہ کووڈ-19 کو آپ دیکھ لیں, اللہ نے کرم کیا, لیکن لیڈر تھا, اس کے دل میں پیغمبر علیہ السلام بستے تھے, وہ دین اسلام کی بات کرتا تھا.
3.5 साल जो हमने गुजारे हैं वो कोविड में गुजारे हैं, लोकस्ट में गुजारे हैं, कभी डेंगू था, लेकिन वो एक तरीके से अल्लाह ने बड़ा करम किया और कर लिया गया। वो क्योंकि इदारे जो फेडरल थे वो हमारे साथ ही सूबाई हुकूमत के साथ काम कर रहे थे। तो आपने देखा, आपके सबके सामने, आप सबकी आंखों के सामने था। मैं चीख रहा हूँ कल से कि मेरे पास ये वसाइल नहीं है कि मैं हेली भिजवा दूँ, मेरे पास वो नहीं थे। मेरे पास 2 हेलीकॉप्टर थे, एक से छोटा जो मैं इसमें आया हूँ। कल मैं जो बड़े हेलीकॉप्टर था MI-17 उसमें मैं गया था, खान साहब के साथ मैंने विजिट किया था। कल मैंने उसको स्पेयर कर दिया और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो आ गया। आप सबके नोटिस में होगा, जहाँ पर राशन की ज़रूरत है, टेंट की ज़रूरत होगी, मेरा हेली उधर पहुँचेगा। जो हमारे सयाह फंस गए कालाम में या जिधर भी है खैबर पख्तूनख्वा में, इंशाल्लाह उसको रिस्क्यू करेंगे। जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट से हो सकता है हर हद तक मैं जाऊँगा। मुझे अगर डेवलपमेंटल फंड से भी फंड्स काटने पड़े तो मैं काटूँगा। और जो ये फ्लड इफेक्टेड एरिया है, वहाँ वो चतराल हो, वहाँ वो टांग हो, डिया खान हो, स्वात हो, कोहिस्तान हो, शांगला हो, जिधर हो, तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, इमरान खान का ये अदना खिलाड़ी वर्कर, आपका वज़ीर आला, आपका अपना वज़ीर आला, ये इंशाल्लाह हर जगह पहुँचेगा, अपने लोगों के साथ खड़ा होगा। आज जब मैं स्वात आया, कल जो मैं देख रहा था, बड़ी तकलीफ दाद दिन थी मेरी, क्योंकि एक तो यहाँ से जो सैलाब गुजरा था, सैलाब रेला, उसने आगे इफेक्ट करना था चारसद्दा को और फिर नौशेरा को। बड़ी पैनिक थी वहाँ पर। कल जो रात मैंने गुजारी है, मैं अपने एडमिनिस्ट्रेशन के साथ टच रहा, सारी एक्टिविटीज़ में खुद मॉनिटर करता रहा। वो बड़ा पैनिक था, लेकिन अल्लाह ने बड़ा करम कर दिया। मैं अपने अल्लाह का बड़ा मशकूर शुक्रगुजार हूँ कि उस तरीके से नहीं हुआ जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, अल्लाह ने हमें बचा दिया। ये अल्लाह का बड़ा करम है। दूसरा, ये जो स्वात में सैलाब आया है, पिछले साल 2010 में जब सैलाब आया था, मैं उस वक्त नाज़िम था। मैंने उस वक्त खुद अपने लोगों को निकाला। जो बरियम ब्रिज इफेक्ट हुआ था, हमारे सारे रास्ते कट गए थे, आपको पता है, ब्रिजेस डिस्ट्रॉय थी, सब कुछ तबाही, बड़ी तबाही हुई थी। वहाँ पर न गवर्नमेंट नज़र आ रही थी, न कोई और लोग मौजूद थे, सिर्फ आप अपनी मदद आपके तक हम ये काम कर रहे थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह उससे 2 गुना, 3 गुना, 4 गुना ज़्यादा है। उस 2010 में 1,75,000 क्यूसिक पानी था, अखराज था। इस दफ़ा 2,46,000 है, उससे डबल है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो काम हमने किया था पिछले 4-5 सालों में, वो और 4 सालों में जब मैं चीफ मिनिस्टर बना, जो आपके फ्लड प्रोडक्शन बने थे, जो आपके रोड स्ट्रक्चर बने थे, ये आप सबके सामने, उसकी वजह से अल्लाह ने हमें बड़ा फ़ायदा दिया है और उससे हम काफ़ी हद तक बच गए। मैं गया था, मैं मटा में नहीं उतरा, मैं मदीना तक चला गया। आगे मौसम ख़राब था, मेरा प्रोग्राम था कि मैं कालाम तक जाऊँ, अपने लोगों से मिलूँ, उनकी मुश्किलात में मैं उनके साथ बैठ जाऊँ। वादखिला मैंने उधर भी मैं गया। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हालात कंट्रोल में है और जो मैंने देखा जो नुकसानात है वो 2010 के मुकाबले में काफ़ी कम है, उस तरह के नहीं है। लेकिन हुकूमत ऑन बोर्ड है। जो ही ये लोगों को हम सेटल करेंगे, लोगों को रिस्क्यू कर लेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह दोबारा काम शुरू हो जाएगा। जो हमारे जितने भी स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय हो चुके हैं उसको दोबारा इंशाअल्लाह वापस उसको हम ठीक करा देंगे। लोगों की मोबिलिटी, लोगों के काम दोबारा शुरू करा देंगे। इसके साथ साथ मैं इस फेडरल गवर्नमेंट को कहना चाहता हूँ, इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट जो है, अगर ये कालाम वाला जो रोड है ये NHA का है। आप सबको पता है कि 2010 में जब फ्लड आया था तो ये सारा रोड उसमें बह गया था, आप सारे इस बात की गवाह हैं। और फिर 2019 में जब हमारी हुकूमत आई तो इसको हमने दोबारा शुरू कर दिया। मेरे साथ मुराद सईद खड़े हैं जो कम्युनिकेशन के फेडरल मिनिस्टर थे, NHA इसके अंडर काम करता था, तो हमने कंप्लीट कर लिया। अब जो वहाँ पर डैमेजेस हो गई है, मैंने मदीना बाज़ार में 400-500 में पैचेस आ गए, तो वहाँ पर ये जो रोड कट गया है। मैं इनसे कहना चाहता हूँ, अगर कल या परसों तक ये नहीं करा सकते तो मैं हाजिर हूँ, इंशाअल्लाह प्रोविंशियल गवर्नमेंट इसको बहाल करेगी और हम अपने कालाम तक, घबराल तक ये जो रास्ते हैं ये खोल देंगे अपने लोगों के लिए। अभी मैंने अपना जो हेलीकॉप्टर है वो स्पेयर कर दिया है खैबर पख्तूनख्वा के लिए। जिधर भी ज़रूरत पड़ती है, एक कंट्रोल रूम, इमरजेंसी रूम मेरे ऑफिस में बना हुआ है CM सेक्रेटरीट में। उसके मोबाइल नंबर सारे सोशल मीडिया पे हमने डिस्ट्रीब्यूट करा दिए हैं। जो भी जिसका कोई मसला हो उस पर फ़ोन कर सकता है। सारे इदारे जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के हैं, हेल्थ हो, रिलीफ हो, CNW हो, जितनी भी है, उन सब की ड्यूटियाँ मनसूख की गई है, एडमिनिस्ट्रेशन सब की। जहाँ पर जिसकी ज़रूरत पड़ेगी लोग वहाँ पर पहुँचेंगे और प्रोविंशियल गवर्नमेंट उनका साथ ज़रूर देगी। और इंशाअल्लाह ये जो सख्ती है अल्लाह की तरफ से है। मैं फ्लड को कंट्रोल नहीं कर सकता था, मेरे पास वसाइल नहीं थे अल्लाह की तरफ से,
لیکن بہرحال میں اپنے اللہ کا بڑا مشکور ہوں. اللہ نے بڑا کرم کیا ہے. جو ایکسپیکٹیشن تھی, جو حالات تھے, اور جائیں نقصانات بھی اتنے نہیں ہوئے جو ہوئے, اس کے ان کے ساتھ ان کے خاندان کے ساتھ میں کھڑا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے, اور جو ان کے لوگ ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. تو انشاءاللہ آج آنے کا مقصد یہ تھا کہ میں اپنے لوگوں کے ساتھ بیٹھ جاؤں. ڈی صاحب بھی میرے ساتھ کھڑے ہیں, کمشنر صاحب بھی کھڑے ہیں, میری ٹیم جہاں پر صرف الرحمان, ہمارے ایم پی ایس صاحب قبل سے صاحب حکیم سب کھڑے ہیں, اور مراد جو اس وقت کا بیٹا ہے یہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے. یہاں آنے کا مقصد سب خیبر پختونخوا کو یہاں سے میسج دینا چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کی حکومت, عمران خان کی حکومت یہ اپنے لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ کھڑا ہے, اور آخری حد تک میں جاؤں گا. ہر کسی کو ریسکیو بھی کرائیں گے, اور انشاءاللہ اس کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے. اس کے بعد جب دوسرا فیز شروع ہوگا وہ اسسمنٹ کا ہوگا. جو لوگوں کے نقصانات ہو چکے ہیں, جو پارشلی ڈیمیجز کرے, جو فل ڈیمیجز کرے, ان کو انشاءاللہ بھی فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. جہاں پر اسٹرکچر کی ضرورت ہے, اور لاسٹلی پھر مراد بات کریں گے. میں صرف ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ کہوں گا کہ بار بار جب میں اینٹی انکروچمنٹ کی بات کرتا ہوں نا, تو اس لیے میں کر رہا ہوں. جب میں اوپر گیا تو آپ دیکھ لیں کہ دریا کے اندر گھر بنے ہوئے ہیں. یہ جو ہوٹل گر گئے ہیں کالام میں, آپ دیکھ لیں, جا کے دیکھ لیں, وہ دریا کے ساتھ ہے, لیکن میرے گورنمنٹ میں نہیں بنے. آج سے میں یہ کہوں گا ایڈمنسٹریشن یہاں پر موجود ہے, اس کے بعد انشاءاللہ اس پہ میں فوکس کروں گا. جو بھی دریا کے قریب آئے گا اس کے خلاف ایکشن ہوگا. اگر کسی ڈی سی یا اے سی یا کمشنر یا جس نے بھی اس کی سفارش کی وہ نہیں کر سکتا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. آئندہ کے لیے دریا کے کنارے جو ہے ہم اسٹرکچر بنائیں گے, اور کوئی بھی ہوٹل اور کوئی بھی گھر نہیں بنے گا. گھر اگر کسی نے بنانا ہے تو اوپر بنا دیں, دریا سے اوپر. ہوٹل بنانا ہے تو دریا سے ہوٹل اس کو بنائیں گے. یہ جو نقصانات ہم اٹھا رہے ہیں اس سے زیادہ نقصان اس وجہ سے ہے کہ جو مٹیریل دریا میں آ جاتا ہے, جو بڑے بڑے اسٹرکچر گر جاتے ہیں, پھر اس کی وجہ سے وہ برجز تباہی بربادی کی طرف چلے جاتے ہیں. تو انشاءاللہ اس کو اکیلے یہاں پر سوات میں نہیں, پورے خیبر پختونخوا میں ہم اس کو کنٹرول کریں گے انشاءاللہ. اس کے لیے آلریڈی لاز ہم بنا چکے ہیں, اور اس کو ضرور ہم امپلیمنٹ کرائیں گے. شکریہ.